अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम आलम इस्लाम को मेरा प्यार भरा सलाम। मैं आपका मेज़बान अनवर हुसैन खलीफा संजरी टूर्स एंड ट्रैवल्स आयोजित गर्सिसा और ग्रीन कच्छ के माध्यम से आज आपकी खिदमत में कच्छ की सरजमी पे एक महान वली कामिल के बारे में इंशाअल्लाह मैं इनकी करामतें, इनकी मालूमात इंशाअल्लाह आपको पहुंचाता चलूं। तो चलो दोस्तों, आज हम चलते हैं सुथरी की सरजमी पे। तकरीबन 250-300 साल पहले कच्छ की सरजमी पे एक महान वली कामिल जिनका नाम है मियां अब्दुल्ला, और मियां अब्दुल्ला कच्छ की सरजमी पे सबसे पहले मुफ्ती कच्छ थे। ऐसी महान हस्ती मियां अब्दुल्ला की वैसे तो करामतें बहुत है, उनकी दास्तान भी बहुत है। इंशाअल्लाह मैं आपको आज इस मौजू पे जाना चाहता हूँ कि मियां अब्दुल्ला जब नलिया की सरजमी पे रहते थे उस दौरान कई लोग इनसे मजाक मस्करियाँ करते थे, और जहाँ कहीं से मियां अब्दुल्ला गुजरते थे तो वहाँ इनके बीच आ जाते और मजाक मस्करी करते और हसद रखते। एक मर्तबा ऐसा हुआ कि नलिया गांव में जो बासिंदे रहते थे वो सब मिलकर ऐसा सोचने लगे कि आज हम मियां अब्दुल्ला की मजाक करेंगे, मजाक मस्करी करेंगे, और ऐसा करेंगे एक जिंदा आदमी को जनाजे में सुलाएंगे और उसकी जनाजा नमाज मियां अब्दुल्ला को बुलाएंगे, वो उनकी जनाजा नमाज अदा करवाए। आज इस तरह से हम इनके लिए ऐसा नाटक करेंगे, क्योंकि जब वो जनाजे में सो जाएगा और मियां अब्दुल्ला जनाजा नमाज अदा करवाएगा, उसके बाद उन लोगों की ऐसी रचना थी कि उस आदमी को कहा था कि जब मियां अब्दुल्ला आपकी जनाजा नमाज अदा करवाने आए और अल्लाहु अकबर कहे, उस दौरान आप जनाजे से खड़े हो जाना, ताकि हम मियां अब्दुल्ला की मजाक मस्करी करेंगे, सब लोगों को बताएंगे कि ये मियां अब्दुल्ला कहता है मैं अल्लाह वाला हूँ, अल्लाह वाला हूँ, अल्लाह का दोस्त हूँ, लेकिन इसको पता नहीं कि जिंदा आदमी की जनाजा नमाज इसने पढ़वाई। तो इस तरह से हम सब मिलजुल कर इनकी मजाक मस्करी करेंगे। इस दौरान इनके ग्रुप में जितने भी आदमी थे वो इकट्ठा होकर एक जिंदा आदमी को जनाजे में सुलाया, और जनाजा नमाज अदा करवाने के लिए मियां अब्दुल्ला को बुलाया गया। तो मियां अब्दुल्ला ने कहा, भाई इसमें मेरा काम नहीं है, आप दूसरे किसी आलिम को ले जाओ, उसको कहो इनकी जनाजा नमाज अदा करवाए, इसमें मेरा काम नहीं है। लेकिन उन लोगों ने कहा, जो आदमी जनाजे में सोया है उसकी एक वसीयत है कि इनकी जनाजा नमाज आप अदा करवाए। लेकिन मियां अब्दुल्ला तो सब जानते थे अल्लाह के वली है और अल्लाह के दोस्त है, वो सब जानते थे। फिर भी इसी तरह से ये सब लोग मिलजुल कर मियां अब्दुल्ला को कहने लगे। तो मियां अब्दुल्ला ने कहा, ठीक है भाई, चलो उसके नसीब में जैसी बातें होगी इंशाअल्लाह हम देखेंगे। मियां अब्दुल्ला जब वहां गए तो इनके ग्रुप में जितने आदमी थे वो सब इकट्ठा होकर खड़े थे, और सामने जनाजा था। उसी जनाजे में जिंदा आदमी को वो लोग सुलाए थे। इनका जो इरादा था कि मियां अब्दुल्ला जनाजा नमाज अदा करवाए, उसके बाद वो आदमी खड़ा हो जाएगा, ये दिल में इरादा था। लेकिन मियां अब्दुल्ला फिर भी उन लोगों को कहने लगे कि भाई आप ऐसा करो, दूसरे आलिम को लेके आओ, इनकी जनाजा नमाज वो अदा करवाए।
لیکن سب لوگوں نے کہا نہیں آپ ہی ادا کروائیں, آپ کے پاس ہی ان جو جنازے میں آرام کرتا ہے اس کی وصیت کے مطابق آپ اس کی جنازہ نماز ادا کروائے. میاں عبداللہ نے کہا ٹھیک ہے بھائی. تو میاں عبداللہ نے کہا ان کے فیملی ممبر کون ہے, اجازت لینی پڑے گی کہ جنازہ نماز ادا ہوتی ہے. تو جھوٹ موٹ جس طرح سے گروپ بنا تھا, ایک آدمی نے کہہ دیا میں اس کا فیملی ممبر ہوں, میں اجازت دیتا ہوں آپ اس کی جنازہ نماز ادا کروائے. میاں عبداللہ نے آگے آ کے جس طرح سے جنازہ نماز کی شروعات کی, وہ پیچھے جتنے آدمی تھے ان کو تو مذاق مسخری لگ رہی تھی, وہ تو ایسے ہی کھڑے تھے, اسی سوچ میں کھڑے تھے کہ میاں عبداللہ اللہ اکبر کہے اور وہ جنازے سے اٹھ جائے. میاں عبداللہ نے اللہ اکبر کہا. اسی طرح سے جنازہ نماز جب شروعات ہو گئی تو میاں عبداللہ نے اللہ اکبر 5 مرتبہ تکبیر ماری. تو جب نماز ختم ہو گئی, میاں عبداللہ جانے لگے تو وہ لوگ یہی سوچ میں تھے, ابھی تو آدمی اٹھا نہیں لیکن مسئلہ دوسرا آ گیا. یہی سوچ میں میاں عبداللہ کو کہنے لگے کہ جنازہ نماز میں 4 تکبیریں ہوتی ہے, آپ نے 5ویں تکبیر کس طرح سے لگائی. تو میاں عبداللہ نے کہا بھائی صاحب میں نے 4 تکبیریں ہی جنازہ نماز میں ہوتی ہے, لیکن میں نے جو 5ویں تکبیر لگائی اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ سب نے جس آدمی کو جنازے میں سلایا تھا آپ نے زندہ سلایا تھا. میں اس کے پاس آیا تب وہ آدمی زندہ تھا, لیکن 5ویں تکبیر اس وجہ سے لگائی کہ اس کی روح پرواز ہو گئی. تب وہ لوگ جس طرح سے مذاق مسخری کرنے آئے تھے وہ جلدی جلدی جنازہ کھولنے لگے تو اس کی تو روح پرواز ہو چکی تھی. میاں عبداللہ نے کہا جس طرح سے آپ نے اسے زندہ سلایا تھا, میں نے آپ کو منع کہا تھا کہ بھائی کسی عالم کو لے کے آؤ, اس کی جنازہ نماز ادا کرواؤ, لیکن آپ نے میری بات مانی نہیں. لیکن وہ زندہ تھا, میں جنازہ نماز ادا کروانے آیا تو اس کی روح پرواز ہو گئی. اس طرح سے مہان ولی کامل میاں عبداللہ کچھ کی سرزمین پہ, ستھری کی سرزمین پہ آرام کرتے ہیں. ویسے تو دیکھنے جائے میاں عبداللہ کی داستان تو لمبی چوڑی ہے, انشاءاللہ کرموار اس کا جتنا بھی باغ بنے گا انشاءاللہ آپ کی خدمت میں ہم پیش کریں گے. آج کا پروگرام میاں عبداللہ سے تعلق رکھتا ہوا کچھ کی سرزمین پہ میاں عبداللہ ستھری کی سرزمین پہ آرام کرتے ہیں, اور ستھری ابڑاسا تعلقے میں پڑتی ہے. ویسے تو دیکھنے جائے بھوج سے ہم جائیں گے تو بھوج سے تقریباً 110 کلومیٹر پہ, کوٹھارا سے تقریباً 15 کلومیٹر پہ ستھری گاؤں پڑتا ہے, اور ستھری کی کربستان میں میاں عبداللہ کا دربار ہے. ایسی مہان ہستی ستھری کی سرزمین پہ ہے. اگر دیکھنے جائے تو میاں عبداللہ کی داستان لمبی چوڑی ہے, آپ کی خدمت میں ہم انشاءاللہ پیش کریں گے. تو آج کا ہمارا پروگرام سنجری ٹورز اینڈ ٹریولز آیوجت گرسیسا, انور حسین خلیفہ, موبائل نمبر 9825577592, زیارت اولیاء کرام کا سفر, آپ کی خدمت میں اکبر بھائی نوڑے کے ساتھ انور حسین خلیفہ.